जनाब सलमान खुर्शीद एक बड़े मुमताज़ घराने के फर्द होने के साथ साथ ज़्यादती तौर पर बेइंतहा खूबियों के मालिक हैं। उन्होंने आला तालीम वेस्ट में हासिल की, मगर उनके दिलो दिमाग मशीकी अदब की विरासत से रोशन है। उर्दू अदब और तहजीब से उनका गहरा ताल्लुक है। वो राइटर भी हैं और उनका लिखा हुआ प्ले बाबर की औलाद बहुत पसंद किया है। उन्होंने निर्भय ट्रेजेडी पर नज़में भी लिखी हैं जो हाल ही में शाया हुई हैं। सलमान साहब तशरीफ लाएं और हमसे खिताब फरमाएं। मोहतरम जनाब संजीव सराफ साहब और मोअज़्ज़िज़ हज़रात, इस नशिस्त इस महफिल में दानिश्वरों की मौजूदगी में और उर्दू परस्त लोगों की मौजूदगी में एक सियासी शख्स कहे भी तो क्या कहे, क्योंकि सियासत में तो जो भी कहा जाता है उसे झूठ ही माना जाता है। और मैं तारीफ उर्दू की करूँगा तो आप समझेंगे मैं झूठ बोल रहा हूँ, और बुराई करूँगा तो यकीनन आप मानेंगे कि झूठ बोल रहा हूँ। और मुश्किल क्या है कि कुछ लोग सियासत में अच्छाई करना भूल गए हैं, कुछ लोग सियासत में बुराई करना भूल गए हैं। और ऐसी अंजुमन में कहें तो क्या कहें, मैं ये जहन में ये सोच रहा था कि सराफ क्या करते हैं, बुन के चुन के हीरे मोती जवाहरात इकट्ठे करते हैं, और फिर एक उनके जहन का एक तसव्वुर होता है कि ये खूबसूरत हार बनाऊंगा, ये किसी के खूबसूरत गले में सजाऊंगा, और शायद यही होता है सराफ का काम। लेकिन आजकल पता लगा कि सराफ कुछ और काम कर रहे हैं, वो भी काम ही हुआ। और कहाँ कहाँ से चुन कर हीरे जवाहरात लाए हैं और किस तरह से इनको पिरोया है, और किस तरह से आप सभी हज़रात और हम सब के लिए ये पेश किया है। मैं समझता हूँ कि यकीनन एक बहुत बड़ी खिदमत है। लेकिन एक बात का इन्होंने हम लोगों को इशारा किया है कि हमें जिनका ताल्लुक़ उर्दू से है या तहजीब से है, या जो वक्तन तब्दीलियाँ हिंदुस्तान में आई हैं, हमारे पूरी दुनिया में आई हैं, अगर उनका हम फ़ायदा ना उठा सकें तो यकीनन बहुत पीछे रह जाएंगे। और ये इन्होंने बताया है कि एक लुत्फ़ है कि वही पुरानी जो लिखाई हुआ करती थी, जो आपको रस्मुल ख़त सिखाया जाता था, जिसको छड़ी से आपके सर मारा जाता था जब आप गलती किया करते थे, और फिर वो घिसाई होती थी, जो आपने लिखा था वो घिस के साफ किया जाता था। उसमें एक लुत्फ़ था, उसमें उसका एक तख्ती पे जो हुआ करता था। मेरी ज़िंदगी में अगर किसी चीज़ की कमी रह गई तो वो तख्ती की रह गई। मुझे सीधा कागज़ पे पहुंचा दिया मेरे लोगों ने और कहा कि वो तख्ती की कमी हमेशा रही थी, लेकिन आज अंदाज़ा हुआ कि आज के दिन की जो तख्ती है वो यही है, रेख्ता.com, और जो आज टेक्नोलॉजी ने हम लोगों को मुहैया कराया है ये मौका, मैं समझता हूँ उसके लिए मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपका कि अब तख्ती की तलाश नहीं रहेगी ज़िंदगी में। अब तख्ती की जगह रेख्ता से सीधे वाबस्तगी हो जाएगी और रिश्ता बन जाएगा। लेकिन इसको एक और पहलू से मैं देखूँ, कभी कभी बचपन में कुछ लोगों के साथ ऐसी बदनसीबी गुजरती है कि वालिदैन से रिश्ता टूट जाता है, खो जाते हैं। जब मैं छोटा था तो मुझे नाम याद है, एक नौजवान थे, वो बच्चों के घर में उनकी परवरिश हुई थी। उसके बाद उन्हें कुछ काम सिखाया गया था और वो दर्जी बन गए थे, और
جو اس میں دریا گنج میں جو سنیما تھا، اس سنیما کے پاس ایک چھوٹی سی درزی کی دکان تھی، اس پر ان کو پہلی نوکری ملی تھی، اور ہم وہاں جایا کرتے تھے، اتوار کے دن جاتے تھے، کبھی کبھی ہم لوگوں کے کپڑے بنانے کے لیے ان سے ہی کہا جاتا تھا، صدیق میاں کا نام تھا۔ پھر میں نے گھر میں ایک قصہ سنا کہ کوئی خط آیا ہے پاکستان سے، اور خط یہ آیا ہے کہ کوئی شخص پاکستان سے ہندوستان آئے تھے اور یہاں لوگوں سے ملاقات کرتے کرتے صدیق صاحب سے ملے، اور پتہ یہ لگا کہ ان کے والدین پاکستان میں ہیں۔ انہوں نے جب ملایا، اس وقت موبائل فونس وغیرہ نہیں ہوتے تھے، اور خط لکھا اور پھر بات چیت ہوئی اور پھر لانگ ڈسٹینس فون کال ہوا، تو یہ پتہ لگا کہ یہ جہاں کھو گئے تھے وہیں پر وہ لوگ تلاش کرتے رہے تھے، لیکن ان تک نہیں پہنچ پائے، اور جب مختلف باتیں پتہ لگی تو اس سے یہ ظاہر ہوا کہ یہ وہی بچہ ہے جو اس وقت جب ہندوستان کی تقسیم ہوئی تھی اس وقت کھویا تھا۔ اور پھر میں نے یہ سنا کہ اب کپڑے میرے کوئی اور بنائے گا، اس لیے کہ صدیق میاں پاکستان چلے گئے اور اپنے والدین کے پاس گئے۔ قصہ ذہن میں تھا، اس کے بعد نہ کبھی اس کی ضرورت پڑی اس قصے کی، اور نہ ہی کبھی اس کو میں نے دہرایا، لیکن آج میں یہاں آیا تو لگا کہ صدیق میاں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے کوئی اور پھر پہنچا ہے۔ ماں سے رشتہ جوڑنے کے لیے سنجیو شراف صاحب نے ہم لوگوں کو یہاں پھر سے بلایا ہے۔ ہم جیسے کچھ لوگ ہیں جن کے والدین کسی وجہ سے کھو گئے تھے، ہم ان سے دور ہو گئے تھے، ہماری پرورش کہیں اور ہوئی، لیکن کبھی کبھی خواب میں، کبھی کبھی پرانی یادوں میں وہ بات پھر سے ابھر کے آتی تھی کہ ہمارے بھی کوئی والدین تھے، ہماری بھی کوئی ماں تھی، اور اس کا نام بھی پورا یاد نہیں آتا تھا، ماں کا نام۔ آج آپ نے ماں کا نام بتایا، ریختہ، اور میرا دل چاہا وہاں بیٹھے بیٹھے یہ کہنے کا کہ آج امی مل گئی، اور اس لیے جو آپ نے آج یہ ایک دفعہ پھر ملاقات کرائی ہے، پرانی بات یاد کرائی ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ میں یہاں سے روانہ جب ہوں تو سیدھا گھر جاؤں، اور امی بہت ضعیف ہو گئی ہیں، پتہ نہیں وہ سمجھیں گی نہیں سمجھیں گی، لیکن کم سے کم میں انہیں بتانا ضرور چاہوں گا کہ امی آج آپ سے پھر سے میری ملاقات ہوئی، کہیں اور ہوئی، اور سنجیو سے آپ دعا گو ہوں، اور آپ سے یہ گزارش ہے کہ امی کو اچھی طرح رکھیے گا، امی کو دعائیں دیجیے گا، امی کا سایہ رہا اور امی کا ساتھ ملتا رہا تو شاید ہم سیاسی لوگ بھی اچھے ہو جائیں گے۔ بہت